कुफार के साथ मिलकर मदीना पर हमला करने का प्लान बनाया। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का इल्म हुआ तो उन्होंने खैबर पर चढ़ाई कर दी। इस जंग में यहूदियों को शिकस्त का सामना करना पड़ा। तो क्रिश्चियंस ये मानते हैं कि यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को क्रूसीफाई करवाना चाहते थे। इसके अलावा भी बहुत सारी बातें उनके यहाँ मशहूर हैं कि यहूदी क्रिश्चियन बच्चों का खून पीते हैं और उनको मजहबी रसूमात के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये सोच बनने लगी और उन्हें रियलाइज़ होने लगा कि कोई मुल्क हमें अपना नहीं मानता। अगर हमें सुकून से रहना है तो हमें एक अपना मुल्क बनाना होगा। फ़लस्तीन का रीजन ब्रिटिश ने पूरा अपने कब्जे में ले लिया। 1918 से 1948 तक पूरा फ़लस्तीन ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर रहा। इसी दौरान जर्मनी में हिटलर को पॉलिटिकल पावर मिलती है और ज्यूज़ को मिलियंस की तादाद में कत्ल किया जाता है। और जित्ज़ाक रॉबिन को नोबेल पीस प्राइज दिया गया। इसराइल और फ़लस्तीन कॉन्फ्लिक्ट राइज होता है 20th सेंचुरी के आगाज़ में। इस कॉन्फ्लिक्ट पर मुतालिया करने से पहले हम थोड़ा तारीख पर नज़र दौड़ाते हैं। तारीख गवाह है कि यहूदी वादा-खिलाफ और खुदगर्ज़ कौम है। 1400 साल पहले जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में यहूदियों के साथ एक मुआहिदा तय किया था जो मिसाके मदीना के नाम से मशहूर है, यहूदियों ने उस मुआहिदे की पासदारी नहीं की थी। गुज़वा हंदक के दौरान उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पीठ दिखाकर काफिरों के साथ हाथ मिला लिया था, जिसके नतीजे में जंग ख़त्म होने के बाद उन्हें भारी कीमत अदा करनी पड़ी। 700 यहूदियों को ज़िबा किया गया और कुएं में डाला गया। मदीना से निकल जाने के बाद भी उन्होंने मुसलमानों का पीछा ना छोड़ा। कुफार के साथ मिलकर मदीना पर हमला करने का प्लान बनाया। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का इल्म हुआ तो उन्होंने खैबर पर चढ़ाई कर दी। इस जंग में यहूदियों को शिकस्त का सामना करना पड़ा। इसलिए मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान मजहबी और सियासी बुनियाद पर काफ़ी रंजिशें पाई जाती हैं। अगर क्रिश्चियंस की बात करें तो क्रिश्चियंस ये मानते हैं कि यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को क्रूसीफाई करवाना चाहते थे। इसके अलावा भी बहुत सारी बातें उनके यहाँ मशहूर हैं कि यहूदी क्रिश्चियन बच्चों का खून पीते हैं और उनको मजहबी रसूमात के लिए इस्तेमाल करते हैं। इन्हीं सब बातों की बुनियाद पर ईसाइयों ने लाखों यहूदियों को कत्ल किया। 1800 के बाद ये जो नफ़रत थी यहूदियों के खिलाफ, ये ना सिर्फ मजहबी वजूहात की बिना पर थी बल्कि यहूदियों को एक अलग एथनिसिटी की तरह देखा जाने लगा। इन सब वजूहात की बिना पर लेट 1800 तक दुनिया भर में रहने वाले यहूदियों के अंदर ये सोच बनने लगी और उन्हें रियलाइज़ होने लगा कि कोई भी मुल्क हमें अपना नहीं मानता। अगर हमें सुकून से रहना है तो हमें एक अपना मुल्क बनाना होगा। एक ऑस्ट्रियन हंगेरियन जर्नलिस्ट थे जिनका नाम थियोडोर हेज़ल था। उन्होंने अपने 1896 के पम्फलेट में एक नई पॉलिटिकल मूवमेंट शुरू की। उन्होंने कहा था कि ज्यूज़ को अपनी एक अलग कंट्री मिलनी चाहिए। उस टाइम पर ये आइडिया कोई नया आइडिया नहीं था। 1870 से ही कई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन थी जो अपने आप को लवर्स ऑफ ज़ाइन बुलाती थी और इन सब के बारे में बातें हो रही थी। इसी बिना पर 1881 में यहूदियों की फ़लस्तीन की तरफ लार्ज स्केल ऑफ माइग्रेशन देखने को मिली। ज्यूज़ ने फ़लस्तीन जाकर परमानेंट सेटलमेंट बनाई। उन्होंने फ़लस्तीन को ही क्यों चुना? क्योंकि हैकल सुलेमानी की वजह से वो ज़मीन उनके लिए बहुत ही अहमियत रखती है। उस टाइम पर वो ना कोई इसराइल था, ना गाज़ा था, ना वेस्ट बैंक था, वो सिर्फ फ़लस्तीन था जो कि ऑटोमन एम्पायर के अंडर था। ऑटोमन एम्पायर के अंडर मुसलमान, ईसाई और यहूदी एक साथ सुकून से रहते थे। उनके दरमियान कोई ख़ास कॉन्फ्लिक्ट नहीं था। एक और वजह यह भी थी कि वहाँ आबादी बहुत कम थी और लैंड एरिया काफ़ी खाली था। कुछ ऐसा गुजरने के बाद 1915 में वर्ल्ड वार 1 होती है। ब्रिटिश, फ्रांस, अरब रेवोल्यूशनरीज ऑटोमन एम्पायर के ख़िलाफ़ जंग कर रहे थे। ब्रिटिश यहाँ पर बड़ी चालाकी करते हैं। अरब रेवोल्यूशनरीज़ को कहते हैं कि तुम हमें ऑटोमन एम्पायर को हराने में सपोर्ट करो, हम तुम्हें फ़लस्तीन का एरिया दे देंगे। और यही सेम चीज़ का वादा यहूदियों से करते हैं कि तुम हमें सपोर्ट करो, हम तुम्हें अलग एक जूइश मुल्क बनाने में मदद करेंगे। वो ऐसा इसलिए करते हैं कि ताकि वो अमेरिकन जूइश को खुश कर सकें और अमेरिका की पॉलिटिक्स पर अपना इन्फ्लुएंस जमा सकें। लेकिन असल में ब्रिटिश ने फ्रांस के साथ सीक्रेटली डील कर ली। जैसे ही ऑटोमन एम्पायर फॉल हुई तो ब्रिटिश और फ्रांस ने मिडिल ईस्ट के एरिया को आपस में आधा आधा बांट लिया। फ़लस्तीन का रीजन ब्रिटिश ने पूरा अपने कब्जे में ले लिया। 1918 से 1948 तक पूरा फ़लस्तीन ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर रहा। इसी दौरान जर्मनी में हिटलर को पॉलिटिकल पावर मिलती है और ज्यूज़ को मिलियंस की तादाद में कत्ल किया जाता है। ज्यूज़ का जेनोसाइड होता है और इसी दौरान ज्यूज़ अपनी जान बचाने के लिए मुख्तलिफ ममालिक में भागते हैं और कई फ़लस्तीन में जाते हैं।
برٹش پہلے تو جوز کو فلسطین میں آنے دیتا ہے لیکن بعد میں انہیں روک لیتا ہے، جس کی وجہ سے ایک اسرائیلی نیشنل موومنٹ سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ 1940 میں موومنٹ سٹارٹ ہوتی ہے۔ 1948 میں برٹش گورنمنٹ ان سب ایشوز سے تنگ آ جاتی ہے کیونکہ ورلڈ وار 2 کے بعد برٹش گورنمنٹ کافی کمزور پڑ جاتی ہے، جس کے نتیجے میں وہاں سے وہ اپنا کنٹرول اٹھا لیتی ہے اور ان کو کہتی ہے کہ فلسطین اپنا ایک الگ ملک بنا لے اور اسرائیل اپنا ایک الگ ملک بنا لے، اور اس سب کی ذمہ داری UN کے پاس چلی جاتی ہے۔ UN ایک پارٹیشن پلان بناتا ہے کہ ایریا کو کس طرح سے ڈیوائیڈ کیا جائے۔ اس پارٹیشن پلان کے مطابق عرب کے انڈر 45% ایریا ہوگا اور جوئش کے انڈر 55%، اور یروشلم انٹرنیشنل کنٹرول کے انڈر رہے گا۔ جوز اس پلان کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں اور اپنے نئے ملک کا نام اسرائیل رکھتے ہیں۔ 1948 میں اسرائیل ملک کی بنیاد رکھ دی جاتی ہے۔ عرب ممالک اس کی مخالفت کرتے ہیں اور جنگ چھڑ جاتی ہے۔ اس وار کو فرسٹ عرب اسرائیل وار آف 1948 کہا جاتا ہے۔ یہ جنگ اسرائیل جیت جاتا ہے۔ 1949 میں جب جنگ ختم ہوتی ہے تو UN پارٹیشن پلان کے مطابق جو ایریاز فلسطین کے ہوئے تھے وہ اسرائیل نے آکوپائی کر لیے۔ جو غازہ اسٹرپ کا ایریا تھا وہ ایجپٹ کے پاس چلا گیا اور ویسٹ بینک جارڈن کے پاس چلا گیا، مطلب فلسطین کے پاس کوئی جگہ نہیں بچی۔ 7 لاکھ سے زیادہ فلسطینیوں کو ریفیوجی بننا پڑا۔ 1967 میں سیکنڈ عرب اسرائیل وار ہوتی ہے جسے 6 ڈے وار کہا جاتا ہے، اور یہ بھی اسرائیل جیت جاتا ہے۔ اس جنگ کے بعد اسرائیل غازہ اور ویسٹ بینک کے ساتھ ساتھ ایجپٹ کا ایک بڑا پورشن کیپچر کر لیتا ہے۔ 1964 میں فلسطین لبریشن آرگنائزیشن کی فاؤنڈیشن ہوتی ہے، جس کا مقصد تھا کہ ہتھیار کے ذریعے اپنے ملک کو واپس حاصل کرنا، اور وہ اسرائیل کو سرے سے مٹا دینا چاہتے تھے۔ اور دوسری طرف اسرائیل اور US اس آرگنائزیشن کو ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کر دیتے ہیں۔ 1974 میں UN جنرل اسمبلی میں PLO کو ریکگنائز کر لیا جاتا ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ آرگنائزیشن فلسطین کے لوگوں کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔ 1979 میں ایجپٹ اور اسرائیل کے درمیان سکسیسفل پیس ٹاک ہوتی ہے۔ مصر عرب کا پہلا ملک بن جاتا ہے جس نے اسرائیل کو ایکسیپٹ کیا۔ اسرائیل ایجپٹ کا کیپچر کیا ہوا ایریا واپس کر دیتا ہے اور دونوں پریزیڈنٹ کو نوبل پیس پرائز دیا جاتا ہے۔ 1967 سے لے کر 1980 تک ویسٹ بینک اسرائیل کے انڈر رہا۔ اس دوران اسرائیل میں رہنے والے کئی لوگ ویسٹ بینک میں جا کر اپنی کالونیز اسٹیبلش کرنے لگتے ہیں۔ اسرائیلی گورنمنٹ ان کو سپورٹ کرتی ہے اور اسرائیلی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایریا بھی ہمارا ہے، جبکہ انٹرنیشنل کمیونٹی اس کو اللیگل مانتی ہے کیونکہ یہ UN سیٹلمنٹ پارٹیشن پلان کی خلاف ورزی ہے۔ پیلسٹینین لوگ اسے کولونائزیشن مانتے ہیں۔ 1992 میں یtzhak رابن پاور میں آتے ہیں۔ یہ اسرائیل کے پریزیڈنٹ بنتے ہیں۔ یہ پہلے پریزیڈنٹ ہیں جنہوں نے PLO کو ایکسیپٹ کیا۔ انہوں نے کہا کہ PLO کوئی ٹیررسٹ آرگنائزیشن نہیں ہے، وہ بس اپنا ایک ملک چاہتے ہیں اور ہمیں انہیں ان کا ملک دینا چاہیے۔ PLO اور اسرائیل ایک دوسرے کو ریکگنائز کرتے ہیں اور یہاں پھر 1993 کے اوسلو اکارڈ ہوتے ہیں۔ پہلی بار یہ لوگ ساتھ مل کر بات کرتے ہیں اور ایریا کو ڈیوائیڈ کرتے ہیں۔ اس کے نتیجے میں 1994 میں پہلی بار پیلسٹین کی گورنمنٹ اسٹیبلش ہوتی ہے اور اس کا نام پیلسٹینین نیشنل اتھارٹی رکھا جاتا ہے۔ لیکن اس سب کے دوران اسرائیل نے ویسٹ بینک میں بڑے پیمانے پر سیٹلمنٹ کر لی تھی۔ پھر ویسٹ بینک کو 3 ایریا میں ڈیوائیڈ کیا گیا، A B C۔ یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ ایریا A جو ہے وہ پیلسٹینین گورنمنٹ کے اندر رہے گا، ایریا C جو ہے وہ اسرائیل گورنمنٹ کے اندر رہے گا، اور ایریا B دونوں گورنمنٹ کنٹرول کریں گی۔ اس پیسفل ایگریمنٹ کے نتیجے میں یاسر عرفات اور یtzhak رابن کو نوبل پیس پرائز دیا گیا۔ لیکن 1995 میں ایکسٹریم رائٹ ونگ کے جیوز PM کو اسیسینیٹ کر دیتے ہیں، کیونکہ جیوز چاہتے ہیں کہ وہ پورا فلسطین کا ایریا کیپچر کر کے وہاں پر ایک اسرائیل اسٹیٹ اسٹیبلش کریں۔ اس سب کے دوران غازہ اسٹرپ میں جو حماس گروپ تھا وہ کافی اسٹرانگ ہونے لگا۔ حماس گروپ کا کہنا تھا کہ PLO کچھ زیادہ ہی سیکولر بن رہے ہیں، ہم اسرائیل کا وجود برداشت نہیں کر سکتے، ہم اس کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے۔ اس طرح دونوں طرف ایکسٹریم رائٹ ونگ گروپ کی ڈومینیشن بڑھنے لگتی ہے اور دونوں ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگتے ہیں۔ 2002 کے دوران وائلنٹ پروٹیسٹ دیکھنے کو ملتے ہیں، دونوں طرف 100 سے زیادہ پیلسٹینین اور اسرائیلی مارے جاتے ہیں۔
اس کے بعد اسرائیل اپنی سیٹلمنٹس میں دیواریں بنانے لگ جاتے ہیں اور گارڈز بھی ڈپلوائے کر دیتے ہیں۔ کچھ عرصے بعد 2006 میں حماس گروپ الیکشن لڑتا ہے اور جیت جاتا ہے۔ PLO کی فتح پارٹی الیکشن ہار جاتی ہے۔ 2007 میں ان دونوں پارٹیز کے درمیان سول وار ہو جاتی ہے اور اس کو بیٹل آف غزہ کہا جاتا ہے، اور فلسطین ملک 2 حصوں میں بٹ جاتا ہے۔ غزہ حماس کے انڈر آ جاتا ہے اور ویسٹ بینک PLO کے انڈر۔ 2007 کے بعد کیا کیا ڈیولپمنٹس ہوئیں اور کس طرح سے حماس گروپ سٹرونگ ہوتا گیا، اور ریسنٹ جو بھی ٹینشن چل رہی ہے اسرائیل اور حماس کے درمیان، وہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے۔ ابھی کے لیے میں اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔